बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्रोग्राम बीबी जी लेकर न्याज बालम आपकी खिदमत में हाजिर है। बीबी जी, बालम बोलेगा, कोई बोले न बोले, बालम बोलेगा। सब क्रिकेट में बाबर आजम जैसा एक ग्रेट फिगर पाकिस्तान की किस्मत में, पाकिस्तान का स्टार और दुनिया भर में जिसकी पजीराई और बिलखुसूस पड़ोसी मुल्क में विराट कोहली के मुकाबिल बाबर आजम का जिक्र होता है। और यहाँ पाकिस्तान में मुसलसल एक मीडिया, एक मखसूस मीडिया बाबर आजम की तज़हीक, तजलील, तौहीन पर आमादा है। T20 क्रिकेट वर्ल्ड कप, उसमें टीम की परफॉर्मेंस और ख़ुद इसी चैनल पर बैठे हुए जुगादरी ये इशारे देते रहे कि टीम में ग्रुप बंदियां हैं और एक पश्तून ग्रुप जो है वो बाबर आजम के ख़िलाफ़ परफॉर्मेंस दे रहा है, जिसकी वजह से टीम की परफॉर्मेंस का ग्राफ जो है वो नीचे गया और टीम ने इतनी शर्मनाक कारकर्दगी का मुजाहिरा किया। लेकिन गिराना मलबा सिर्फ बाबर आजम पे मकसूद था और बाबर आजम को मुसलसल तज़हीक का निशाना बनाया जाता रहा। बिलाखिर सोच विचार के बाद बाबर आजम ने गुज़श्ता रोज़ और वाइट बॉल क्रिकेट की कप्तानी से रिज़ाइन कर दिया। वाइट बॉल, रेड बॉल क्रिकेट तो वैसे ही उनसे कप्तानी एक अरसा हुआ छीन ली गई और रेड बॉल क्रिकेट में हम देख रहे हैं कि बदनामी पीछा नहीं छोड़ रही और मुसलसल वाइट वॉश जो है ये कालक शान मसूद के जो है वो हिस्से में आ रही है। मगर इसके बावजूद क्रिकेट बोर्ड में बैठे हुए क्रिकेट के खुदा वो न जाने क्या सोचे बैठे हैं कि 7 अक्टूबर से जो 3 टेस्ट मैचेस की सीरीज़ इंग्लैंड के खिलाफ शुरू होने जा रही है उसमें फिर डोर जो है वो शान मसूद के हवाले कर दी गई है। शायद वो चाहते हैं कि इस पर इतनी तोहमतें और इतना इल्ज़ाम आ जाए कि तवा ही सफ़ेद हो जाए, इसलिए शायद शान मसूद को एक बार फिर बदनामी के सामने खड़ा कर रहे हैं। और आप यकीन जानिए कि जो बांग्लादेश की टीम थी वो कुछ भी नहीं है जो इंग्लैंड की टीम मुसलसल परफॉर्मेंस करती आ रही है और इस वक्त तो वो बहुत ज़बरदस्त किस्म का जो है वो टीम वर्क दिखा रही है और टीम जिसे कहना चाहिए इंग्लैंड की टीम इस वक्त टेस्ट क्रिकेट में एक माशाल्लाह ज़बरदस्त टीम है। उसके आपने शान मसूद को जो है वो कप्तानी दे दी है। इसका मतलब कि चाहते हैं आप कि शान मसूद एक बार फिर वाइट वॉश हों और ये 3 टेस्ट मैच की सीरीज़ ये एक बार फिर से जो है पाकिस्तान को इसमें इबरतनाक शिकस्त हो। खैर, बात बाबर आजम पर ही लेके चलूँ और उस मखसूस मीडिया की कि एक साहब अपने ज़माने के धान पान से फास्ट बॉलर, यानी अपनी बॉडी से ही वो फास्ट बॉलर नहीं लगते थे और मजाक लगते थे, फास्ट बॉलिंग के नाम पे मजाक लगते थे। वो जब बॉल करने के लिए निकलते थे तो ऐसा लगता था कि हवा में कोई बांस लहराता चला आ रहा है और फिर वो जैसे ही इस पे पहुंचते थे और बॉल जब डिलीवर करने जा रहे होते थे तो लगता था कि इनके पेट में एकदम से मरोड़ उठ गया है और वो बल खा के और यूं छुई मुई हो जाते थे। उन साहब को कि जो बाबर आजम के कद के बराबर नहीं है वो कभी आईना देखें और वो तज्जिया करें, जायज़ा लें, अपना तज्जियाकार बने बैठे हैं वो बहुत बड़े चैनल पर, वो कभी अपना जायज़ा लें, खुद आईने के सामने खड़े होके और वो सोचें कि यार क्या ये पैकर जो है क्या ये इज्जत के काबिल है। जनाब, आप अपना कद देखिए और बाबर आजम का कद देखिए और फिर गुफ्तगू के कुछ अंदाज होते हैं, शाइस्ता गुफ्तगू होनी चाहिए। इतने बड़े चैनल पे बैठे रोज़ एक सुर्खी लग जाती है, वहाँ थंबनेल आ जाता है फट पड़े। खुदा करे कि किसी दिन फट ही जाए, ऐसे होने से ना होना बेहतर है जी। शर्म आनी चाहिए आपको। बाबर आजम ने रिज़ाइन किया, आपका ग़ुलाम नहीं है वो, आपका मुलाजिम नहीं है, आप उसे तनख्वाह नहीं देते, आप उसके मुशीर नहीं हैं, यू आर नॉट एडवाइजर टू हिम। आपने कह दिया और वो मान ले। आप कहते हैं, फरमाते हैं कि बाबर आजम को अब शर्म आई है। मुझे हंसी आ रही है बाबर आजम के ऐलान पे। आपको अपने आप पर शर्म आनी चाहिए। आप जवाब दीजिए, आपको शर्म आती है? आपको कभी शर्म आई है?
آپ دیکھیے، آپ اس لائق ہیں کہ آپ بابر اعظم پہ لب کشائی کریں؟ آپ اس کے پائے کے کرکٹر رہے ہیں کبھی؟ کبھی تھے؟ اپنا قد ناپیے اور بابر اعظم کا قد ناپیے. چلیں ان صاحب کو تو چھوڑیں کہ ان کو کوئی ایسا لگتا ہے کوئی ذاتی دشمنی ہو گئی ہے بابر اعظم سے، کوئی ذاتی دشمنی ہو گئی ہے. لگتا ہے کہ کوئی ان کے لیے جو 2 انڈوں کا آملیٹ بنانا تھا اور ان کو ناشتہ پیش کرنا تھا تو شاید اس میں ایک انڈا جو ہے وہ بابر اعظم چرا کے لے گئے تھے، تو وہ یہ اب ذاتی دشمنی انہوں نے بنا لی ہے اور یہ بابر اعظم کو جو ہے بخشنے کو تیار نہیں ہے اور جائز ناجائز تنقید کرتے چلے جائیں گے. لیکن میں حیران ہوں ایشین بریڈ مین کہلانے والے، رنز بنانے کی مشین کہلانے والے ظہیر عباس پر. زیدی صاحب آپ اپنا زمانہ یاد کیجئے، بے شک آپ افتخار پاکستان ہیں، آپ فخر پاکستان ہیں. آپ نے جتنی کرکٹ کھیلی وہ قابل فخر ہے، ہم آپ کا احترام کرتے ہیں، آپ ہمارے لیے لائق عزت ہیں، آپ کی کرکٹ لائق عزت ہے. آپ نے جتنی کرکٹ کھیلی شاندار کرکٹ کھیلی، آپ کو اجازت ہے کہ آپ بات کریں. لیکن ذرا سوچئے نا اپنا زمانہ جب آپ کو کرکٹ ٹیم سے ڈراپ کیا جا رہا تھا، کیا گزری تھی آپ پہ؟ آپ کا زوال کا وقت تھا وہ، اور بابر کا یہ عروج کا وقت. اور ایک پرفارمنس پہ آپ فرماتے ہیں کہ اس کو ٹیم سے ڈراپ کر دینا چاہیے. زیدی صاحب، ظہیر عباس زیدی صاحب، سر، مائی لارڈ، شاہ جی، بہت بڑی ایک ایسی بات آپ نے کی کہ مجھے شرم آ رہی ہے. اور میں ایک بات تو جانتا ہوں کہ جتنا بیٹ آپ کا نفیس تھا، جتنے آپ شاندار بیٹنگ کرتے تھے، اسٹائلش بیٹنگ کرتے تھے، خوبصورت بیٹسمین تھے آپ، لیکن آپ کو گفتگو کا اسلوب کبھی نہیں آیا، آپ کبھی اچھی گفتگو کر نہیں پائے. اور مجھے حیرانی ہے کہ ساری زندگی آپ نے کراچی میں گزاری ہے، لیکن یا تو آپ آئسولیشن کا شکار رہے ہیں، لوگوں سے زیادہ ملے جلے نہیں ہیں. کراچی نے آپ کا کچھ بگاڑا نہیں ہے، آپ کو گفتگو کرنے کا آج بھی ڈھنگ نہیں آیا، اسلوب نہیں آیا. بے تکی بات کر رہے ہیں آپ کہ جی بابر اعظم کو ڈراپ کر دینا چاہیے. پاکستان کی ٹیم کی ریڑھ کی ہڈی ہے بابر اعظم، آپ کہہ رہے ہیں اسے ڈراپ کر دینا چاہیے. کامران غلام چڑھتا سورج ہے اور ہماری قوم چڑھتے سورج کی پجاری ہے. کامران غلام بے شک وہ بھی میرے ملک کا ستارہ ہے، آئی لو ہم، اور میں اس کے لیے نیک خواہشات رکھتا ہوں، اس کی ترقی کے لیے جو ہے وہ دعا گو ہوں. اللہ کرے کہ وہ پاکستان کی ٹیم میں آئے اور بہتر پرفارمنس کر کے انگلینڈ کے خلاف منہ کالا ہونے سے پاکستان کی کرکٹ ٹیم کو جو ہے وہ بچا لے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ بابر اعظم، یہ مشورہ ہم خود بھی دے چکے، 40 سال کی اسپورٹ صحافت اور تجزیے کے بعد، سوچ و بچار کے بعد، ہم نے بھی بابر اعظم سے یہی کہا تھا، لیکن اس کے پیچھے سوچ الگ تھی. آپ کی طرح ہم اس کی ٹانگ نہیں کھینچ رہے تھے، ہم اسے ذلیل نہیں کر رہے تھے، بلکہ ہم اسے آپ کے ہاتھوں ذلیل ہونے سے بچانے کے لیے مشورہ دے رہے تھے کہ بابر بھائی آپ جو ہے وہ کپتانی چھوڑ دیر آئے درست آئے. بابر بھائی نے کپتانی چھوڑی، بہت اچھا کیا. آپ اپنی بیٹنگ پر توجہ کیجیے، سیم اسی طرح سے جیسے وراٹ کوہلی نے کپتانی چھوڑی اور اپنی بیٹنگ پہ توجہ دی. آج وہ پھر سے انڈین ٹیم کی ضرورت بن گیا ہے، لازمی جز بن گیا ہے. بابر اعظم اور وراٹ کوہلی، ظہیر عباس صاحب فرماتے ہیں کہ ان کا موازنہ نہ کیجیے. کیوں نہ کیجیے جناب؟ بابر اعظم بھی اسی کیلیبر کا بیٹسمین ہے جس کا وراٹ کوہلی ہے. فرق صرف اتنا ہے کہ اس کے تجزیہ کار، اس کے کرکٹ پنڈتس، اس کے کرکٹ پہ منہ کھولنے والے، لب کشائی کرنے والے لوگ وہ وراٹ کوہلی کا نام عزت سے لیتے ہیں، اور میرے ملک میں آپ جیسے لوگ وہ بابر اعظم کو اٹھنے نہیں دے رہے ہیں، اس کو اپنا کانفیڈنس گین نہیں کرنے دے رہے، اور اسے مسلسل اس کی پیٹھ میں جو ہے وہ بھالے کی نوک چبھو چبھو کے اسے ڈسٹرب کرتے ہیں. بی بی چی بالم بولے گا، کوئی بولے نہ بولے، بالم بولے گا. اجازت دیجیے، اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.